में बारात है उसके बारे में कि उसकी पूरी रात की इबादत एंड उसके रोज़े के बारे में ना तो मैंने सोचा कि आप लोगों की तो अभी रात है। मतलब आप जो पढ़ रहे होंगे उनकी तो अभी वो जाग रहे हैं और जो सोए हुए हैं वो सुबह इंशाल्लाह सुन लेंगे। हम लोगों के दिन है तो आज रात होगी ना, तो इसलिए मैंने कहा चले थोड़ी-सी बात कर देते हैं क्योंकि इस स्टेट ऑफ माइंड से मैं भी बहुत गुज़री हूँ। मैं हमेशा ये क्वेश्चन करती थी कि इबादत में आखिर हर्ज क्या है? अगर नफ़ल पढ़ रहे हैं, रोज़ा रख रहे हैं, तो हम कोई गलत काम तो नहीं कर रहे, तो फिर आप क्यों ऐसे कहते हैं? और फिर उन पे गुस्सा आता था, जो हमें कोई ऐसी बात बताते थे। अब उसी पॉइंट ऑफ व्यू को लेके मैं आपके सामने वो सारे पॉइंट रखती हूँ, रिज़ल्ट आपने खुद निकालना होगा, जैसे मैंने निकाला था। कि अच्छा मैंने उन स्टूडेंट से ये पूछा था कि आपके पास क्या दलील है इस शब बारात के लिए? तो उन्होंने कहा कि कुरान में सूरह दुखान में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये फरमाया है इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल मुबारका कि हमने इसको नाज़िल किया है लैलतुल मुबारका में मुबारक रात में। तो आप यहाँ पे अब गौर ये करें कि इन्ना अंज़लनाहु हु कौन किसकी तरफ ज़मीर जा रही है कि इस कुरान को, है ना? इस कुरान को हमने कब नाज़िल किया? लैलतिल मुबारका, मुबारक रात में, ठीक है? इसकी बिना पे वो ये कहते हैं कि ये रात है जो शबान की 15 की रात है। तो इस रात को जब हम इबादत करते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला गुनाह माफ़ कर देते हैं, बख्श देते हैं और फिर इसका सुबह रोज़ा रखना भी बनता है। अच्छा, अब इसके बारे में हदीस वो ये पेश करते हैं कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि 15 शबान को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर पे थे, उनकी बारी थी। तो रात को जब उनकी आँख खुली तो उन्होंने देखा कि वो वहाँ पे नहीं हैं। तो वो उनके पीछे गई उनको देखने के लिए तो कहती हैं वो देखा कि वो कब्रिस्तान जो था जन्नतुल बकी उधर वो दुआ कर रहे थे, इस्तिग़फ़ार कर रहे थे तो फिर वो देख के वापस आई, ठीक है? आप अब यहाँ पे ये गौर करें, हदीस तो ठीक है, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी बड़ी रात थी तो कहा कि आयशा उठो और तुम भी मेरे साथ इबादत करो, इतनी बड़ी रात है? या फिर दूसरी बीवियों को जैसे रमज़ान में आखिरी 10 रातों में वो टेंट लगते थे ना उनके वो मस्जिद में कि वो रातें जागें और अपने घर वालों को जगाओ और ये करो। कोई एक हदीस आपको ऐसे मिलती है कि जिसमें रसूलुल्लाह ने कहा सहाबा को कहा हज़रत अबू बकर सिद्दीक कितने बेस्ट फ्रेंड थे हज़रत उमर, हज़रत अली, हज़रत उस्मान किसी को कि ये रात इतनी बड़ी रात है तो आप लोग सारे बस जमा हो जाओ क्योंकि मस्जिद तो वही थी। तो रात को अल्लाह सुब्हानहू तआला से माँगते हैं, दुआ माँगते हैं। कोई ऐसी हदीस नहीं मिलती है, ठीक है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में 23 साल कुरान नाज़िल हुआ। 23 साल में कोई ऐसी रात हमें नहीं मिलती है कि जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शबान की 15 को जागे और इबादत की और अगले दिन रोज़ा रखा। देखिए रोज़ा रखना जो है ना, वो रसूलुल्लाह का ये मामूल था कि वो 13, 14, 15 हर महीने की 13, 14, 15 को रोज़ा रखते थे। मंडे एंड थर्सडे का एंड ये 3 दिन का रखते थे ना रोज़ा। हमें असल में आदत हो गई है शॉर्टकट की। हम सोचते हैं कि अच्छा ये एक रात को जाग लेंगे, पूरी रात इबादत कर लेंगे, फिर अगले दिन रोज़ा रख लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह हम एक तसल्ली हो जाती है ना जैसे, उस तरह से हो जाता है। लेकिन अगर हमें ये कोई कहे कि ये तो रसूलुल्लाह की वो सुन्नत है कि जिसको छोड़ना ही नहीं चाहिए, रसूलुल्लाह ने सारी उम्र कहा है तो मंडे 13, 14, 15 हर महीने इस्लामी महीने में हमें रोज़ा रखना चाहिए और मंडे एंड थर्सडे का रोज़ा रखो तो फिर हमारी ये सुन्नत किधर चली जाती है? अच्छा, फिर अब यहाँ पे ये देखिए कि ये तो मैंने आपको बता दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अपना पूरा दीन मुकम्मल दिया था। जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको वही कुरान में की है, हमारे पास पूरा कुरान है, राइट? और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो कुछ भी अहादीस के थ्रू हमारे पास है। हिज्जतुल विदा के मौका पर 1,44,000 सहाबा थे। रसूलुल्लाह ने वहाँ पे उनसे कहा कि तुम बताओ मुझे कि मैं शहादत ली उनसे कि मैंने दीन मुकम्मल तुम तक पहुँचा दिया। सब ने कहा कि हाँ, आपने पहुँचा दिया। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह सुब्हानहू तआला से कहा कि ये आप गवाह रहिएगा कि मैंने इनको ये दीन पहुँचा दिया है। तो फिर ये दीन कहाँ से हम ऐड करते हैं? शेख अलबानी की बात मुझे याद आती है, वो कहते थे कि जब सुन्नत को आप छोड़ देते हैं ना,
تو پھر وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ بدعات جو ہوتی ہے نا وہ ان کی جگہ لے لیتی ہیں، اور جب لوگ بدعات کو فروغ دیتے ہیں تو سنتوں سے اعراض کرنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ تو تسلی میں آ جاتے ہیں کہ ہم نے تو یہ کام کر لیا ہے۔ اور میں واپس آپ کو یہ بات کہوں گی کہ مجھے بھی آنیسٹلی بڑا غصہ آتا تھا جب کوئی یہ کہتا تھا کہ اس رات کو تو لکھا ہی نہیں ہے، تم کا عبادت کر رہے ہو، تو میں کہتی تھی ان کو کہ نیا چیز پتہ ہے، ہم کوئی غلط کام کر رہے ہیں، ہمیں ایسے روک رہے ہیں۔ تو دین میں کوئی چیز ایڈ کرنا، دیکھیے جاگنا ہے تو آپ جاگیں، ٹھیک ہے؟ آپ روز جاگیں، تہجد، اب دیکھیے یہ بات کہ اس رات کو ایسے ہوتا ہے، بخاری اینڈ مسلم کی حدیث ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایوری سنگل نائٹ جو تہجد کا وقت ہوتا ہے آسمان دنیا پہ آ کے پکارتے ہیں کہ ہے کوئی مانگنے والا، کہتے ہیں نا، اور ہم سب کو اس بات کا پتہ ہے، تو پھر ہم تہجد میں ایوری ڈے کیوں نہیں اٹھتے ہیں؟ کیونکہ یہ شارٹ کٹ ایک سال میں ایک دن کا ہمیں زیادہ اچھا لگتا ہے نا، اچھا کیا لگتا ہے، بہت آسان لگتا ہے۔ تو پھر دل میں یہ خیال آتا ہے کہ مسجدیں بھری ہوئی ہیں، کیا ان کو نہیں پتا کہ یہ چیز ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو واللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے کہ ان کو کیا پتا ہے کیا نہیں۔ میں آپ کے سامنے دیکھیں قرآن پاک میں آپ کو تفسیر میں بھی اکثر یہ بات کہتی ہوں کہ سب سے خوبصورت تفسیر کیا ہوتی ہے کہ قرآن کی ایک آیا کی تفسیر دوسری آیا سے، اس کی ڈیٹیل دوسری آیا سے مل جاتی ہے۔ ہم بار بار قصے پڑھتے ہیں نا، آدم علیہ السلام کا ایک قصہ ایک دفعہ آتا ہے، پھر دوسری جگہ آتا ہے، پھر تیسری جگہ آتا ہے، تو اس کو تقویت ملتی ہے دوسری وجہ سے تیسری جگہ پہ جب ہم پڑھتے ہیں۔ اب یہاں پہ آپ غور کیجئے گا، میں آپ کے سامنے قرآن کی آیات رکھتی ہوں کہ قرآن نازل کب ہوا تھا۔ اِنَّا، یہ سورہ دخان کی آیا ہے نا، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ، کہ ہم نے اس قرآن کو نازل کیا فی لیلۃ المبارکہ، مبارک رات میں، ٹھیک ہے؟ اب دوسرے میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 185 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہاں تو بینہ بتا دیا کہ رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن نازل کیا، ٹھیک ہے؟ اب تیسری جگہ آپ دیکھیے کہ جو ہم پڑھتے ہیں کہ انا انزلناہ، کہ ہو کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ انا انزلناہ، ہم نے اس قرآن کو نازل کیا فی لیلۃ القدر، قدر کی رات میں۔ تو یہ ساری راتیں قرآن ہی نازل ہوا نا، ساری راتیں کدھر ہے، کدھر ہیں؟ آپ خود سوچئے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، تو جو یہ رمضان کی رات ہے، رمضان کے دن ہے، رمضان کے مہینے کی اسی لیے اتنی برکت، اتنی فضیلت ہے کہ اس میں قرآن جیسی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی عظیم چیز ہم پر نازل کی ہے۔ تو اب آپ خود سوچئے، فیصلہ آپ پہ ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ اگر آپ اس وقت پڑھ رہے ہیں، اگر آپ جاگ رہے ہیں، آپ پڑھ رہے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ، دیکھیں پڑھنے دعا کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ آپ نفل پڑھنے چھوڑ دیں اگر آپ کریں، بس یہ دیکھیں، آپ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہیں کہ یا پاک پروردگار، میں جاگ رہی تھی، مجھے یہ وقت جو ہے، ویسے بھی تہجد کا وقت سٹارٹ ہو گیا آپ لوگوں کا، لیکن اس کو دین کا حصہ نہ بنائیں۔ ایک ہوتا ہے نا پریکٹس کہ سب کو جمع کر کے، جیسے وہ نماز تسبیح کے بارے میں تھا، میں پہلے پڑھتی تھی، اور سب کو وہ آسان لگتا ہے، تو سارے آ جاؤ مل کے سارے پڑھتے ہیں۔ پھر پتہ چلا کہ نہیں، اس میں جماعت نہیں کرا سکتے، جماعت مطلب سارے مل کے عورتیں جیسے پڑھتی ہیں، تو یہ کرانے کا نہیں ہے، تو میں نے چھوڑ دیا، میں نے کہا ہاں نہیں، یہ تو غلط بات ہے جو میں کر رہی تھی۔ جو چیز ہم ایسی چیز ایڈ کر رہے ہیں اسلام کے اندر، اپنے دین کے اندر، اس کو دین کا حصہ بنا کے، جو نہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، نہ ہمیں کہیں سے اس کی کوئی ایسی اصل ملتی ہے، اور وہ حدیث میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ جو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی ہے، تو آپ اس کو بھی پڑھ کے دیکھ لیجئے، اور آپ وہاں سے اندازہ کر لیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو جمع نہیں کیا، کسی کو یہ نہیں کہا کہ اٹھو اور آج کی رات اس طرح کی رات ہے۔ تہجد میں تو ہمیشہ ہی وہ کہتے تھے کہ یہ رات جو ہوتی ہے اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ آ کے پکارتے ہیں۔ تہجد کی فضیلت تو اپنی جگہ ہے، روزہ رکھنے کی بھی 15 کی اپنی جگہ ہے، رسول اللہ کا معمول تھا، وہ ہر مہینے روزہ رکھتے تھے۔ تو ان چیزوں کو جو وہ ریگولر ہر مہینے کرتے تھے، اس کو ایک خاص نام دے دینا، مجھے نہیں سمجھ آتی اس بات کی۔ اگر آپ کو آتی ہے تو آپ اپنے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری رہنمائی کرے۔ پھر سے میں وہی دعا کرتی ہوں
अल्लाहुम्मा आरिनी हक्का हक्कन वरज़ुकना तबाहु वारिना बातिला बातिलन वरज़ुकना इज्तनाबहु, कि या पाक परवरदिगार जो हक है ना वो हमारे सामने ले आए और जो बातिल है वो भी हमारे सामने ले आए ताकि हम उससे इज्तनाब कर सकें। आमीन सुम्मा आमीन। अब इजाज़त दीजिए। सुब्हाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।